दोस्तों इस साइड भी मुज़फ़्फ़र में कुछ आमद इस्लामाबाद के 3 हलकों के लिए पिटीशंस के अंदर जनाब नया मोड़ आ गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से फैसले और उस फैसले के असरात ने बहुत ही ज़्यादा हलचल मचानी है, क्योंकि इन फैसलों के इतलाक के बाद न सिर्फ सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल होने का इम्कान है, बल्कि इसके नतीजे में एक और अदालती महाज खुलने के भी इम्कान पैदा हो गए हैं। क्योंकि वो जो लावे इधर उधर भटक रहे हैं, उन लावों ने इस बारे में इशारा दिया है कि जनाब अदालती शख्सियात इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद अदालतों के बूहे खोल के बैठी हैं और आवाज़ें दे रही हैं, आ जाता है अखियां उड़ीक दियां। क्योंकि उनका ये मानना है कि इलेक्शन कमीशन आला अदालत के जज को ऑर्डर पास करने की पोजीशन में नहीं। क्या ये बात दुरुस्त है? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। और सबसे ज़्यादा बढ़कर अहम तरीन मामला ये है कि जिस वक्त से ये तीनों के तीनों हलकों की पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जारी हुई थी, वहाँ पर जाकर इनकी समाअत का आगाज़ हुआ था, उसी लम्हे से सोशल मीडिया के ऊपर इस बात का चर्चा होना शुरू हो गया था जनाब ए 3 सीटें दे नून लीगल लोग गईयाँ और इनकी वापसी का कोई इम्कान नहीं। और अगर ये 3 सीटें पाकिस्तान तरीके इंसाफ को मिल जाती हैं तो उसके बाद पूरे के पूरे इंतखाबी अमल पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लग जाएगा और ये मौजूदा सिस्टम के लिए भी बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। कैसे? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। इस सवाल पर और इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले इस बात का जायजा लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या सिस्टम वाकई ही इस बात की इजाज़त देगा कि ये इस्लामाबाद की 3 सीटों के इंतखाबी नताइज में तब्दीली के इस लिटमस टेस्ट को पास करने का मौका दिया जाए। और जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है, ये बात 100% कन्फर्म है कि सिस्टम इस मौके पर किसी तरह की महाजराई या किसी तरह के ऐसे खेल को खेलने की इजाज़त देने की पोजीशन में नहीं है। और सिस्टम ने इमरान खान और इमरान खान की जमात के लिए ना सिर्फ दरवाजे बंद कर दिए हैं, बल्कि उन दरवाजों के बाहर बोर्ड भी लिख के लगा दिया है जिस पर बहुत ज़्यादा जली अल्फाज में ये बात लिखी हुई है, नो एंट्री। और नो एंट्री के अंदर घुसना यकीनी तौर पर बहुत ही बड़ा जुर्म है। अब जहाँ जहाँ पर यह सिस्टम और सिस्टम के ताबे इदारे मौजूद हैं, इदारों के अंदर अफराद मौजूद हैं, उनको ये बात बहुत ही शुस्ता अंदाज के अंदर बावर करा दी गई है कि जनाब आपको ये जो नो एंट्री का साइन बोर्ड लगा दिया गया है और ये जो फैसला है कि इमरान खान के लिए दाखिले के दरवाजे बंद हैं, इस फैसले पर 100% अमल करना है। अब वो तमाम लोग जो इस फैसले से टकराने की कोशिश करेंगे, इस फैसले के खिलाफ खड़े होंगे या इस फैसले के खिलाफ फैसला सादर करेंगे, उनके लिए जो सिचुएशंस हैं वो किसी तौर पर भी मिसाली नहीं रहेंगी। क्योंकि ये जो पैगाम है, The message is loud and clear because we want business and investment। ये जो मैसेज है ये बहुत ही ज़्यादा मानी खेज है, क्योंकि इस वक्त तरजीहात है स्टेबिलिटी, और स्टेबिलिटी आके जुड़ती है अदालतों से। और अदालतों में पाई जाने वाले मुकदमात अगर एक ऐसे लेवल पर चले जाए जहाँ पर पूरे का पूरा सिस्टम ही राख का ढेर बन जाए, तो इसकी इजाज़त किसी तौर पर नहीं दे सकती। हालिया चंद वाक़यात से आपको इसकी मिसालें देता हूँ। अभी रिसेंटली एक फैसला सामने आया है कि जनाब पाकिस्तान में सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए यहां पर एक फायर वॉल नस्ब कर दी गई है। और ये जो फायर वॉल है पाकिस्तान की टॉप मोस्ट 4 सेलुलर कंपनीज के नेटवर्क्स पर लगा दी गई है और इसके ज़रिए इंटरनेट के फिल्ट्रेशन के अमल का आगाज़ हो गया है। और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया ऐप्स को इस्तेमाल करने वाले अब इसके निशाने में होंगे। जैसे ही इस फैसले की अनाउंसमेंट होती है, जैसे ही ये खबरें बाहर आती हैं कि जब सोशल मीडिया पर पाबंदियाँ या फायरवॉल के ज़रिए रियासत मुखालिफ प्रोपोगेंडा को रोकने के अमल का आगाज़ है, उसी वक्त से न सिर्फ उन तमाम लोगों को पिस्सू पड़ गए हैं जो 25-25 हज़ार रुपये लेकर रियासत के मुखालिफ प्रोपोगेंडा भी करते हैं, रियासत के अंदर रहते हैं और रियासत को गालियां निकालते हैं, उनके लिए तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्योंकि अब वो मुसलसल इस बात का इजहार कर रहे हैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, यूट्यूब्स पर और दीगर वेबसाइट्स के ऊपर कि जनाब ये जो फायरवॉल है, इस फायरवॉल के अंदर छेद किया जा सकता है, हैक किया जा सकता है, इसको धोखा दिया जा सकता है, ऐप और यूज़र का मामला है, दरमियान में फायरवॉल कहाँ से आ गई, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आ रही है सामने। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन तमाम चीज़ों को अगर आपने इस फायरवॉल को या इस आयरन कर्टन को अगर आपने क्रॉस करना है तो उसके लिए इसके अंदर VPN के ज़रिए छेद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि इसके बगैर आप चूहा बन के
इस फायरवॉल से जो है वो बाहर नहीं निकल सकते। लिहाजा जैसे जैसे VPN को इस्तेमाल किया जाएगा उसी वक्त ही रियासत की नज़र आपके ऊपर आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि ये तो मुमकिन नहीं है कि मैं अगर बिलफर्ज महाल इस वक्त बैठा हूँ शादमान में और मैंने शादमान से अपने ही IP एड्रेस के ज़रिए सोशल मीडिया ऐप को लॉगिन किया है और अगले ही लम्हे मेरी लोकेशन शादमान की जगह पर वेनेजुएला आ जाए या अमेरिका आ जाए या फिनलैंड आ जाए, तो क्या वो बाकी लोग जो वहाँ पर बैठे इन तमाम चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं वो अंधे हैं? उनको ये बात समझ नहीं आ रही कि एक बंदा एक मोबाइल फ़ोन अभी लॉगिन हुआ है और उसका जो लॉगिन लोकेशन है वो शादमान आ रही है और फौरी तौर पर ही अगले ही सेकंड उसकी लोकेशन चेंज हो गई है, उसका IP चेंज हो गया है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कोई ना कोई जो जुगाड़ है वो लगाने की कोशिश की गई है, वो फौरी तौर पर आ जाएंगे। दूसरा कि इस सिस्टम के ज़रिए इसका पहले ही एक तजुर्बा X ऐप के ऊपर किया जा चुका है, क्योंकि मुख्तलिफ लोगों ने इसके हवाले से इस बात का इजहार किया था कि जनाब जैसे ही फायरवॉल जो है वो अपने काम का आगाज़ करेगी इसको फौरी तौर पर चैलेंज कर दिया जाएगा और उसके नतीजे में ये जो शख्सी आज़ादियाँ हैं, ये जो सियासी आज़ादियाँ हैं, ये वापस आपको नसीब हो जाएंगी। तो उन तमाम लोगों की खिदमत में गुजारिश है कि कम अज़ कम पाकिस्तान की 2 आला अदालतें सिंध हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट X ऐप की बहाली के लिए ना सिर्फ डायरेक्शंस दे चुकी हैं बल्कि इसके लिए ये बात पाकिस्तान की अथॉरिटीज को कही जा चुकी है कि जनाब इस ऐप को बहाल किया जाए। बहाल हो गई? नहीं हुई, नहीं हुई, नहीं हुई। इसका क्या मतलब है कि ये बात पाकिस्तान की रियासत इस बात को समझ रही है कि अब हमको इस मीडियम के ऊपर पाबंदियां लगाना है और अदालतों के अंदर जारी मुकदमात पर अमल दरामद ना करने से उन तमाम इदारों को भी यही पैगाम दे दिया गया है कि जनाब सिक्योरिटी के ऊपर किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है और अगर वो जो है हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के इश्यूज डेवलप होंगे तो आप अपने फैसले अपने पास ही रखिएगा, कानून की किताबों में प्रिंट कर दीजिएगा, हमें इन फैसलों की कोई ज़रूरत नहीं। और यही सिचुएशन अब हमें आगे बढ़ती हुई दीगर मामलात में नज़र आ रही है, जिसका जिक्र मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज़ में किया, क्योंकि यही बहुत इंपॉर्टेंट सिचुएशन है। इस्लामाबाद के 3 हलके थे, इन 3 हलकों को चैलेंज किया गया था अदालत के अंदर और यहाँ पर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाए गए थे और उन इलेक्शन ट्रिब्यूनल को हेड कर रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जनाब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस्लामाबाद के तीनों हलकों के हवाले से इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की थी कि जनाब इन हलकों के जो ओरिजिनल फॉर्म 45 या फॉर्म 47 हैं वो इलेक्शन कमीशन के साथ साथ दीगर उम्मीदवारों से भी हासिल करके उनकी अदालत में पेश किए जाए ताकि वो उन फॉर्म 45 की बेस के ऊपर फैसला सादर कर सकें कि जनाब इस्लामाबाद के तीनों हलकों के अंदर ये जो इलेक्शंस थे उन इलेक्शंस में जो जीतने वाले थे क्या वो हकीकी मानों में फतह याब हुए। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नुक्ता था जिस तरीके से मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि ये एक लिटमस टेस्ट था और अगर इन 3 इंतखाबी हलकों को उसी तरीके से जिस तरीके से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब मामलात को चलाना चाहते थे एक रिट पिटीशन की तरह इलेक्शन ट्रिब्यूनल के तौर की बजाय, तो इसको किसी न किसी जगह पर रोकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। क्योंकि अगर ये मामलात इसी तरीके से आगे बढ़ते तो फिर ये बेशक पूरे पाकिस्तान के इलेक्शन जो है वो दुरुस्त होते, लेकिन इन 3 हलकों के में किसी न किसी जगह पर कोई हैंकी पैंकी होती तो फिर वही हाल होना था जो 126 दिन का धरना देने से पहले इमरान खान साहब ने किया था 4 इंतखाबी हलकों को लेकर। लिहाजा इन तीनों हलकों के अंदर जो कैंडिडेट्स थे, जो विनर्स थे, उन्होंने इस इलेक्शन ट्रिब्यूनल की कार्रवाई को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर चैलेंज कर दिया था। और वहाँ पर इस केस की समाअत के दौरान खुद चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने पिटिशनर्स को मुखातब करते हुए इस बात का जिक्र किया था कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ 2 ऐसे इलेक्शंस हुए हैं जो जुडिशल अफसरान की बजाय ब्यूरोक्रेसी ने कराए हैं और उन्हीं दोनों इंतखाबात के ऊपर सबसे ज़्यादा एतराज़ात हुए हैं और उनमें से एक इलेक्शन 2024 का भी है जो ब्यूरोक्रेसी ने कंडक्ट कराया था और उस
اس کے اوپر اعتراضات کی بھرمار ہے، اور جناب سکندر سلطان راجہ صاحب نے اس کی ذمہ داری بھی جوڈیشری کے اوپر فکس کی تھی، یہ کہتے ہوئے کہ جناب نے خود اس بارے میں درخواست کی تھی جوڈیشل افسران کی اپوائنٹمنٹ کے لیے، لیکن جوڈیشل افسران کی اپوائنٹمنٹ کے لیے متعلقہ چیف جسٹس صاحبان نے اجازت دینے سے انکار کر دیا تھا، جس کی بنا پر بیوروکریسی کی خدمات حاصل کی گئیں اور یہ انتخابی نتائج متنازع ہوئے۔ البتہ اس کیس کے اندر جو تینوں کے تینوں مسلم لیگ نون کے جیتے ہوئے امیدوار تھے، انہوں نے اس بات کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی کہ وہ انہی انتخابی نتائج کو لے کر آگے بڑھے ہیں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جاری کیے گئے، اور انہوں نے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عدالت کے اندر ٹریبیونل کی کارروائی پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے الیکشن کمیشن سے اس بات کی درخواست کی کہ جناب آپ ہمارے اس کیسز کو ٹرانسفر کر دیں کسی اور ٹریبیونل کے اندر۔ اور اسی دوران گورنمنٹ کی طرف سے ایک آرڈیننس بھی جاری کیا گیا جس میں الیکشن کمیشن کو ٹریبیونلز کے لیے حاضر سروس جج صاحبان کے ساتھ ساتھ ریٹائرڈ جج صاحبان کی خدمات حاصل کرنے کی بھی اجازت دی گئی، اور ان ریٹائرڈ جج صاحبان پر مشتمل ٹریبیونلز کو بھی عدالتی اختیارات تفویض کیے گئے تاکہ وہ اس سارے معاملے کو لے کر آگے بڑھ سکیں۔ اب جیسے ہی یہ معاملہ الیکشن کمیشن میں آیا اور الیکشن کمیشن میں اس کی سماعت کا آغاز ہوا، اور الیکشن کمیشن نے اس کیس کو کے فیصلے کے لیے آج کے دن کا انتخاب کیا، تو وہ تمام کے تمام کینڈیڈیٹس جو کہ اسلام آباد سے مسلم وہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ جیتے تھے، جن میں شعیب شاہین ہیں، علی بخاری ہیں اور عامر مغل صاحب ہیں، انہوں نے ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرائی، اور اس میں انہوں نے اس بات کا مطالبہ کیا کہ الیکشن کمیشن کو ٹریبیونلز کی کارروائی کے نتائج سامنے آنے تک اپنے فیصلے کو جاری کرنے سے روکا جائے، اور اس کارروائی کی درخواست کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ مسٹر جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں فکس ہوئی، اور وہاں پر اس کارروائی کے اوپر سٹے دینے سے انکار کر دیا گیا اور فری کین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے کل کے لیے۔ اب الیکشن کمیشن نے آج فیصلہ دینا ہے، جبکہ جو ہے وہ کارروائی کے لیے جو اگلی تاریخ تھی وہ 11 جون کی دے دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کلین چٹ دی، نہ ہی ان کو فیصلہ دینے سے روکا، نہ ہی اس کارروائی کو سسپینڈ کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن آج کا جو فیصلہ، جس طرح میں نے بھی آپ سے گزارش کی ہے کہ اس کے حق میں ہے کہ جناب یہ ٹریبیونل کو چینج کر دیا جائے، تو پھر یہی فیصلے کو کل جناب جب پیش کیا جائے گا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، تو وہ اس پر بہت ہی زیادہ کلیئرٹی سے یہ موقف اختیار کریں گے کہ چونکہ اب الیکشن کمیشن کا فیصلہ آ گیا ہے، لہٰذا یہ جو درخواست ہے یہ غیر مؤثر ہو گئی ہے، آپ اس الیکشن کمیشن کے فیصلے کو اثر نو چیلنج کریں۔ اب اس کے اندر امپورٹنٹ پیش رفت یہ ہے کہ اسلام آباد کے ایک معروف جرنلسٹ ہے ثاقب بشیر صاحب۔ ثاقب بشیر صاحب نے الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ آنے سے پہلے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور اس ٹویٹ میں انہوں نے ایک عدالتی شخصیت جو کہ اسلام آباد کی ہے اس کے حوالے سے اس خبر کو بریک کیا ہے کہ الیکشن کمیشن دا فیصلہ پائن آن دیو، جو بھی آئے گا فیصلہ اس نے ہمارے پاس ہی چیلنج ہونا ہے، اور جب یہ فیصلہ ہمارے پاس یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوگا تو پھر اسی دیکھیں گے پائن کیا فیصلہ سٹینڈ کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اس کا مطلب یہ ہے یہ جو ٹویٹ کرنے کا کہ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو کہ جناب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو ان ٹریبیونلز کی کارروائی سے الگ کر دیا گیا ہے اور ایک نیا ٹریبیونل بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، یہ فیصلے کو نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ سیٹ اسائیڈ کرے گی بلکہ وہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عدالت میں چلنے والی کارروائی کو ہی آگے بڑھائے گی۔ اب یہ بات بہت ہی زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ ہمارے سامنے آتی ہے کہ بنیادی طور پر اس ساری کارروائی کا مقصد وہی ہے کہ پورے کے پورے انتخابی نظام کے اوپر سوال پیدا کرنا، اور اسی سینیریو کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر جناب منصور وسان صاحب کی طرف سے جاری کیے جانے والا بیان کہ اگلے 3 ماہ شہباز گورنمنٹ کے لیے بہت ہی زیادہ سخت ہے، اور ممکنہ طور پر 3 مہینے کے بعد شہباز شریف صاحب نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کر سکتے ہیں تاکہ ملک کے اندر نئے انتخابات کرائے جائیں، تو یہ بنیادی طور پر اسی کارروائی کو
کا عکس ہے جو منظور وسان صاحب سے نظر آ رہا ہے، کیونکہ اگر ان 3 حلقوں کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ جناب الیکشن کمیشن نے انتخابی نتائج غلط مرتب کیے اور جیتنے والے کینڈیڈیٹ شعیب شاہین صاحب اور دیگر لوگ تھے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پورے کے پورے انتخابی عمل کے اوپر ایک بہت بڑا سوال اٹھ جائے گا، اور یہی جو فیصلہ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک نیا جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک آکسیجن ثابت ہوگی، ان کو ایک مرتبہ پھر ان کے بیانیے کو تقویت ملے گی، جس کے نتیجے میں وہی صورتحال ڈیولپ ہوگی جس کا اظہار منصور وسان صاحب نے کیا۔ اب جو ریاست ہے یا جسے ہم کہہ سکتے ہیں سسٹم، وہ یہ چاہتا ہے کہ اب بھی جب تک انویسٹمنٹس پاکستان کی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہو جاتی اس وقت تک اس طرح کی کسی بھی چیز کو سسٹم کے ساتھ ٹکرانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر پاکستان کے ڈیفالٹ کرنے یا اکنامکلی کلیپس کرنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، اور ان امکانات کو منیمائز کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اور اسی کے لیے یہ پیغام لاؤڈ اینڈ کلیئر پہنچایا گیا ہے کہ جناب خدا کا واسطہ ہے سسٹم کو اس وقت چلنے دے، سسٹم کے راستے میں کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہ پیدا کی جائے، اور جب تک پاکستان کی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہوتی اسی سسٹم کو چلنے دیا جائے، یہی ریاست کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اب چونکہ یہ پیغام لاؤڈ اینڈ کلیئر بھی ہے، دے بھی دی گیا ہے، وضاحت بھی کر دی گئی ہے، لہٰذا اب بھی اگر اس پیغام کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جس کا اظہار ثاقب بشیر صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کیا ہے، کیونکہ عدالتی شخصیات ان کے ساتھ بہت ہی زیادہ قربت رکھتی ہیں، لہٰذا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ جو نیا جو ہے نا پینڈورا باکس جو کھل رہا ہے اس کے نتائج بہت ہی زیادہ سنگین ہوں گے، اور سسٹم اب چونکہ کچھ چیزوں کا فیصلہ کر چکا ہے، لہٰذا اس کو اوور رول کرنا نہ صرف ناپسندیدہ قرار دیا جائے گا بلکہ اس کا بوجھ بھی اٹھانا پڑے گا، لیکن ان کو جو سسٹم کو چیلنج کریں گے۔ اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔